औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह करीम के बबरकत नाम से। यकीनन जो हम बंदों पर बहुत मेहरबान है और यकीनन अल्लाह की ज़ात वो आहद हस्ती है जो नेक कारों से तो मोहब्बत करता ही करता है, हम जैसे गुनाहगारों से भी मोहब्बत फरमाता है। मेरे अजीज भाई बहनों और बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाई बहनों और बच्चों, आज का जो हमारा मौजू और वीडियो है वो इसके मुतल्लिक है कि बेटियां क्यों पैदा होती हैं। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, जब मियाँ और बीवी मिलते हैं तो औलाद पैदा होती है। नस्ल की बका और अफजाइश के लिए अल्लाह ताला ने ये फितरी तरीका रखा है, लेकिन मिलाप के वक्त ये किसी के इल्म में नहीं होता कि औलाद मुज़क्कर पैदा होगी या मौनस होगी। ये सिर्फ अल्लाह पाक के इख्तियार में है। अल्लाह ताला ने चूंकि इस कायनात को रोज़े क़यामत तक अपने इल्म अज़ली के मुताबिक चलाना और बाकी रखना है, इसलिए वो अपनी हिकमत व मसलहत के मुताबिक जिसको जो चाहता है अता करता है। किसी को लड़कियां ही लड़कियां और किसी को लड़के ही लड़के और किसी को लड़के और लड़कियां दोनों ही और किसी को दोनों से ही महरूम रखता है। ये जो लड़का या लड़की होती है ये मर्द की वजह से होती है, औरत की वजह से नहीं। जो जाहल ससुराल और जो जाहल शौहर हर वक्त अपनी बीवी को, बहू को और शौहर अपनी बीवी को ताना देते हैं कि तुम लड़कियां पैदा करने की मशीन हो, अगर अगली दफा तुमने लड़की पैदा की तो हम तुम्हें घर से निकाल देंगे। उनको याद रखना चाहिए कि इसमें औरत का कोई कसूर नहीं, वो तो जमीन है, बीज तो तुम डालते हो। तुम लड़की का बीज डालोगे तो लड़की ही पैदा होगी, इस बेचारी का क्या कसूर है। एक बात याद रखें, लड़का होना या लड़की होना ये मर्द की वजह से होता है, औरत की वजह से नहीं होता। ये हमारे यहाँ जहालत है कि जी ये तो हमेशा लड़कियां पैदा करती है, तलाक दो इस औरत को और दूसरी शादी कर लो। ये जाहलों की बात है। इसीलिए कुरान कहता है, क्या तुम्हें पता है जो तुम अंदर डाल रहे हो, बीज तो तुम डालते हो, औरत तो जमीन है। अब तुम गंदम डालोगे तो गंदम निकलेगी और अगर जौ डालोगे तो जौ निकलेंगे। कुरान में लड़की का जिक्र पहले है, लड़के का बाद में। ये आप बोले जो जिसको चाहे लड़की दे, जिसको चाहे लड़का दे, तो लड़की का जिक्र पहले है और इससे बड़ी क्या दलील होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल कोई है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान और नस्ल लड़की से चला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे फौत हो गए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ही फौत हो गए थे। तो नस्ल जितनी भी चली है वो सारी सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा से है। इस्लाम में बेटियों की बड़ी अहमियत है। अल्लाह पाक फरमाते हैं, मैं किसी से खुश होता हूँ तो उसे बेटी अता करता हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को वो मुकाम दिया है कि अगर ये बीवी है तो दुनिया की सबसे कीमती दौलत है। चनाचा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दुनिया सारी मालूम मता है और दुनिया में सबसे कीमती चीज नेक बीवी है। औरत अगर माँ है तो फरमाया उसके कदमों के नीचे जन्नत है, जैसा कि सहीह जामिया में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफहूम कमोबेश ये है, बहन या तो बेटी है तो जहन्नम की राह में दीवार। चनाचा सही बुखारी और मुस्लिम और सनन तिरमिज़ी में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जो शख्स अपनी दो बेटियों या बहनों को तरबियत देकर उनकी शादी कर दे, इस्लामी तरबियत पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन बेटियों बहनों को
اس کے لیے جہنم کی راہ میں دیوار بنا دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کسی پر بیٹیوں کی پرورش کا بھار پڑ جائے اور وہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرے تو وہ اس کے لیے جہنم سے بچانے والا پردہ ہوگی۔ سبحان اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ، جب آپ اپنے بندے پر مہربان ہوتے ہیں تو کیا عطا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر شادی شدہ ہو تو بیٹی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا، یا اللہ، اگر زیادہ مہربان ہو تو؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تو میں دوسرے بھی بیٹی عطا کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، یا اللہ، اگر سب سے زیادہ بہت زیادہ مہربان ہوتے ہیں تو؟ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، میں تیسری بھی بیٹی عطا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جب میں اپنے بندے کو بیٹا عطا کرتا ہوں تو اس بیٹے کو بولتا ہوں، جاؤ اور اپنے باپ کا بازو بنو، اور جب بیٹی عطا کرتا ہوں تو مجھے اپنی خدائی کی قسم کہ میں اس کے باپ کا بازو خود بنوں گا۔ بیٹی اللہ کی رحمت ہوتی ہے، وہ ذات جو سراپا رحمت ہے، وہ کس کو رحمت قرار دے رہی ہے؟ بیٹی کو۔ جانتے ہو اللہ بیٹیاں کیوں دیتا ہے؟ کیونکہ وہ جانتا ہے تمہیں رحمت کی ضرورت ہے۔ رحمت سے بڑھ کر دنیا میں کیا قابل قدر شے ہو سکتی ہے؟ جب دنیا کے سب سے نفیس ترین شخص کا لقب رحمت ہو، جب ہم رحمت سے منہ موڑتے ہیں تو عذاب اور لعنت سے بچنا مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ شخص جو بیٹی کی پیدائش پر افسردہ ہو، وہ ماں جو بیٹی کی آمد پر رنجیدہ ہو، وہ گھر جہاں بیٹی کا درجہ بیٹی سے بڑھ کر ہو، وہ گھر کیسے خوشحال ہو سکتا ہے؟ وہ گھر رحمت خداوندی اور اطاعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دعویٰ کیسے کر سکتا ہے؟ بیٹیاں آنگن کی بہار ہوتی ہیں، بیٹیاں گھر کا قیمتی ترین زیور ہوتی ہیں، بیٹیاں گھرانے کی رونق اور رحمت ہوتی ہیں۔ یہی بیٹی باپ کے گھر رحمت ہوتی ہے تو آگے جا کر کسی بچوں کی جنت بنتی ہے۔ جنت ماں کے قدموں میں ہے اور ایک بیٹی ہی ماں بنتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے 2 لڑکیوں کی پرورش کی یہاں تک کہ وہ بالغ ہو گئی، قیامت کے دن میں اور وہ اس طرح آئیں گے، اور آپ نے اشارہ کرتے ہوئے اپنی انگلیوں کو ملایا جس طرح انگلیاں باہم ملی ہوئی ہیں۔ لڑکیوں کی پرورش کرنے والا بھی اسی طرح میرے ساتھ ہوگا۔ تو میرے عزیز بھائیوں بہنوں اور بچوں، ان احادیث کی روشنی میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ بیٹیاں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہوتی ہیں۔ اور یہاں پر آخر میں ایک اور بات میں آپ کو بیان کرتا چلوں، بیٹیاں رحمت ہے تو بیٹے نعمت ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ رحمت کا حساب کوئی نہیں ہوتا اور نعمت کا حساب دینا پڑتا ہے۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے، ہم سب کو صحیح معنوں میں دین اسلام پر چلنے والا بنا دے اور ہمیں اپنی بیٹیوں سے محبت کرنے والا بنا دے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ سنت بھی ہے۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ سب کے لیے ضرور دعا کروں گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ تو ملتے ہیں جلدی انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو عمل کے ساتھ۔ اپنا بہت بہت خیال کیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور آپ کی فیملی کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔